बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि नवाज शरीफ की जो पाकिस्तान में जो तकरीरें सुनने को मिल रही हैं, जिस तरीके से वर्कर कन्वेंशन किए जा रहे हैं और मुस्लिम लीग नून का जो बयानिया जिस तरीके से पाकिस्तान के रियासी इदारों पर, पाकिस्तान की फ़ौज पर, पाकिस्तान की अदलिया पर जिस बयानी में आपको हर आने वाले दिन के साथ एक तेज़ी नज़र आ रही है। मकसद बात करने का ये है कि ये मुस्लिम लीग नून के लिए सबसे बड़ी जो ख़तरनाक चीज़ ये है कि जो बाकी अपोजिशन जमातें हैं वो अब मुस्लिम लीग नून के साथ चलने पर रजामंद तो हैं, लेकिन वो एक परेशानी का शिकार जो है नज़र आ रही है। उसकी वजह यह है कि जब मौलाना फजल रहमान कल जाती उमरा में गए, वहाँ पर मरीम नवाज से मुलाकात हुई, तो वहाँ पर भी मौलाना फजल रहमान खासे परेशान दिखाई दे रहे थे। और वहाँ पर जब मीडिया की जानिब से और रिपोर्टर्स की जानिब से जब सवाल किए गए कि आप परेशान क्यों हैं, तो मौलाना फजल रहमान इस हवाले से भी मीडिया के अहबाब को मुतमिन करने में नाकाम नजर है। उसकी वजह यह है कि जो मौलाना फजल रहमान है वो अब खुलकर ये तो नहीं कह सकते कि जो नवाज शरीफ का बयानिया है, जिस तरीके से मरीम नवाज की टून है, उसके साथ उनका चलना और उस बयानी को आगे लेकर चलना और उस पर फिर आवाम को इत्मीनान में लेकर आना, ये सबसे बड़ी मुश्किल बात है। इस हवाले से हम देख रहे हैं कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसकी जानिब से भी अगर आप देखें कि अपोजिशन जमातों में जो सबसे बड़ी एक तफरीक नज़र आ रही है कि जो इत्मीनान का फुकदान नज़र आता है कि जिस तरीके से आपने देखा कि जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जो एक इजलास हुआ, जिस तरीके से उसमें जो सरबराही पर अभी एक झगड़ा शुरू हो रहा है कि जो मौलाना फजल रहमान को मुस्लिम लीग नून चाह रही है कि इसको जो मुकम्मल तौर पर सरबराही है वो मौलाना फजल रहमान के हवाले की जाए, लेकिन इस हवाले से जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो ये चाहती है कि जो सरबराही है, जो ओहदे दिए जा रहे हैं, इनको रोटेशन की बुनियाद पर होने चाहिए। किसी एक के पास जो मुकम्मल तौर पर जो जिम्मेदारी है वो नहीं होनी चाहिए। लेकिन इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र जो हुकूमत मुखालिफ तहरीक है वो एक खटाई में बढ़ती हुई नज़र आ रही है। उसकी वजह यह है कि मरीम नवाज साहबा को देख लें, आप शेर खकान अब्बासी को देख लें, आप एहसन इकबाल को देख लें, जितने भी मुस्लिम लीग नून के जो अभी आपको एक रहनुमा नज़र आती हैं जो बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, तो उन पर जो नैब के मुकदमात हैं या फिर वो जमानतों पर मौजूद हैं। अगर इनमें से कोई एक शख्स भी अगर जेल में चला जाता है, जैसे मरीम नवाज साहबा हैं या बाकी उनमें से कोई 2-3-4 लोग चले जाते हैं, तो फिर मुस्लिम लीग नून को लीड करना, मुस्लिम लीग नून को आगे लेकर जाना और जिस तरीके से जो एक अग्रेसिव पॉलिसी है मरीम नवाज की, उसको लेकर चलना एक अपोजिशन जमातों के लिए मुश्किल हो जाएगा। दूसरी जानिब अगर आप देखें कि आज जो खिताब किया गया है नवाज शरीफ साहब की जानिब से, जिसमें एक बार फिर अपने कारकुनान को इश्तियाल दिलवाने के लिए और एक मरतबा फिर वही रोना रप्पा जो है मौलाना फजल रहमान साहब हों, चाहे नवाज शरीफ हों, चाहे आसिफ अली जरदारी हों, कि जब से इनको इक़्तिदार से पाकिस्तान की आवाम ने निकाला है, जब से इनको इक़्तिदार से दूर जाकर फेंका, तो उस वक्त से इनको चैन और सुकून नहीं आ रहा। और आज एक मरतबा फिर नवाज शरीफ की जानिब से ये कहा गया है कि मुझे आज बताया जाए कि मुझे इक़्तिदार से क्यों निकाला गया। तो आज जो समझ आ रही है कि जो वोट को इज़्ज़त दो का जो एक बयानी है वो असल में वोट को इज़्ज़त देने का मसला नहीं है, बल्कि नवाज शरीफ को जो एक गुस्सा है कि उसको इक़्तिदार से क्यों निकाला गया है, उसकी जो चोरी पकड़ी गई है, जिस तरीके से वो आज भी अदालतों को मुतमिन करने में नाकाम नज़र आ रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में अब नवाज शरीफ एक मरतबा फिर आवाम से ये पूछ रहे हैं कि मुझे क्यों निकाला गया। लेकिन दूसरी जानिब जब अदालतों में इनके मुकदमात चल रहे हैं, जब अदालतों में इनके 2016 से लेकर अगर 2020 तक देखें तो जितने भी नैब के मुकदमात हैं, जितने भी आमदन से ज़्यादा असासाजात के केस हैं, तो मुस्लिम लीग नून हो चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, ये अदालतों को मुतमिन करने में नाकाम नज़र आ रही है। उसकी वजह यह है कि अदालतों में सिर्फ एक सवाल पूछा जाता है और वो सवाल है कि ये जो आपने असासे बनाए इसकी मनी ट्रेल कहाँ पर है और इसके जो आपने बैरून मुल्क आपकी जायदादें बनाई गई हैं, जिस तरीके से आपने कौमी ख़जाने को नुकसान पहुँचाया। तो इस सूरत हाल के पेश नज़र जो मुस्लिम लीग नून है, जो अपोजिशन जमातें हैं, वो अदालतों को मुतमिन करने में नाकाम साबित हो रही हैं। लेकिन दूसरी जानिब जब इनको गिरफ्तार किया जाता है, जब इनका एहतसाब किया जाता है, तो फिर आवाम से पूछा जाता है कि हमें क्यों निकाला। आज मरीम नवाज साहबा की जानिब से एक स्टेटमेंट ये सामने आई कि जो ज़रब अज़ब शुरू किया गया वो भी नवाज शरीफ ने शुरू करवाया। फ़ौज तो ये शुरू करना नहीं चाहती थी, नवाज शरीफ इसके आगे थे, फ़ौज जो थी वो इसके पीछे थी। कैसा एक अजीब सा और एक गैर मंतकी बयान है कि आप ये अंदाज़ा लगाएं कि वो नवाज शरीफ जो मुस्लिम लीग नून की भीड़ को कवर करती है, जो ख़ास तौर पर कराची को कवर करती हैं, कि जब कराची ऑपरेशन शुरू हुआ तो उस वक्त भी नवाज शरीफ कराची ऑपरेशन के हक़ में नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद फ़ौज की जानिब से ज़बरदस्ती वो ऑपरेशन शुरू करवाया गया। और जिस तरीके से आपने देखा कि वो कराची जिसकी रोशनियाँ एक बार फिर बहाल हुई हैं, जिसकी कारोबारी ज़िंदगी एक मरतबा फिर बहाल हुई है, और वो कराची जिसमें आप सुबह और शाम देखते थे कि वहाँ पे टारगेट किलिंग होती थी, वहाँ पे जो क्राइम की जो एक रेशो है दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। तो वो जो ऑपरेशन शुरू किया गया था रहील शरीफ साहब के दौर में,
تو وہ بھی نواز شریف شروع کروانا نہیں چاہتے تھے، لیکن اس کے باوجود نواز شریف کی منع کرنے کے باوجود اور نواز شریف کی رضامندی نہ ہونے کے باوجود وہ آپریشن شروع کیا گیا، جس کے اچھے خاصے آپ کو نتائج نظر آئے۔ اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ جب لاہور میں جب یہ ضرب عضب کی کارروائیاں شروع ہو گئی، جس طریقے سے جنوبی پنجاب میں کارروائیاں شروع ہوئیں، تو اس وقت بھی آپ کو شہباز شریف کے وہ بیان یاد ہوں گے کہ جو ہمارے ادارے ہیں، قانون نافذ کرنے والے ادارے، وہ اپنے دائرہ کار کو اس کی جو لائن ہے وہ کراس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور اس سے پہلے جب ڈاکٹر عاصم کو گرفتار کیا گیا تھا اور جس طریقے سے وہاں پر ایک آپریشن آپ کو نظر آیا تھا، تو اس وقت جو اپوزیشن جماعتوں میں سے جو پاکستان پیپلز پارٹی تھی وہ شور مچا رہی تھی، لیکن مسلم لیگ نون اس ٹائم بڑے جشن منا رہی تھی۔ صورتحال یہ ہے کہ یہ مسلم لیگ نون ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، مولانا فضل الرحمان ہو، ان کا جو صرف ایک ہی مقصد ہے کہ ان کو ڈیل دے دیں، ان کو NRO دے دیں اور ان کے جو مقدمات ہیں وہ واپس لے لیں، تو ان کو سب کچھ جو ہے وہ اچھا آپ کو دکھائی دے گا، یہ حکومت بھی اچھی ہو جائے گی، یہ مسائل بھی ختم ہو جائیں گے۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ جو مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف کی جانب سے ایک بیانیہ قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور عوام کو اداروں کے خلاف کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کی شدت میں اب عوام کی جانب سے کمی یہ نظر آ رہی ہے کہ عوام نے اس بیانیوں کو مسترد قرار دے دیا، عوام اس بیانیوں کو لے کر ساتھ نہیں چلنا چاہتی۔ آپ اگر دیکھیں کہ نواز شریف آپ جب لندن سے خطاب کرتے ہیں تو اس کے بعد جو وہاں پر جو لندن کی جو سیاست ہے، وہاں پر جو لوگ ہیں، وہاں پر جو رہنما ہیں، وہ بھی اب اس بیانیے کو، نواز شریف کے بیانیے کو سپورٹ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ لیکن مجبوری یہ ہے کہ جو نواز شریف کے بیانیے کو سپورٹ نہیں کرے گا، جو نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ نہیں چلے گا، یا تو اس کو جماعت سے نکال دیا جائے گا، یا تو پھر دوسری جانب اس کا حال خواجہ آصف صاحب کی جانب ہوگا کہ جب آصف علی زرداری کے حوالے سے کوئی بیان دیا جاتا ہے تو پھر خواجہ آصف صاحب کو نواز شریف کی جانب سے یہ منع کیا جاتا ہے کہ آپ نے آئندہ اس قسم کے بیان نہیں دینے اور آپ نے اس قسم کی بیان بازی نہیں کرنی۔ یہ ہے وہ جمہوریت پسند جماعت، یہ ہے وہ ڈیموکریٹک جماعت جو نام تو لیتی ہے کہ ہم ووٹ کو عزت دیں گے، لیکن یہ اپنے لوگوں کو عزت دینے کو تیار نہیں ہے۔ آج آپ نے دیکھا کہ لاہور میں جو جلسہ ہوا، مریم نواز صاحبہ نے جو ورکر کنونشن کیا، اس کی ناکامی کا آپ ثبوت کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ پچھلے 5-6 روز سے اس ورکر کنونشن کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ 2 مرتبہ نواز شریف کے خطاب کی جو تاریخ ہے وہ تبدیل کی گئی ہے، لیکن وہاں پر جو کارکنان کی جو تعداد ہے، وہاں پر جو MNAs وہاں پر آئے ہوئے تھے، اس کی تعداد سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طریقے سے جو مریم نواز کا جو بیانیہ ہے وہ دن بدن پیٹتا جا رہا ہے، دن بدن اس بیانیے کی جو شدت ہے اس میں کمی واقع ہوتی جا رہی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ نواز شریف کے جو لوگ ہیں، مریم نواز کے جو لوگ ہیں یا لیگی رہنما ہیں، ان کو اچھی طرح یہ اندازہ ہے کہ پاکستان کے اداروں کے خلاف لوگوں کو نہیں کھڑا کیا جا سکتا، پاکستان کی قوم کو، افواج پاکستان کے خلاف نہیں کھڑا کیا جا سکتا، کیونکہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ افواج پاکستان پر اعتماد کا اظہار کرتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ وہ لوگ جو سرحد پر کھڑے ہو کر ہمارے ملک کے چپے چپے کی حفاظت کرتے ہیں، ہمارے ملک کی حفاظت کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے خلاف ہم کیسے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ اور خاص طور پر کہ نواز شریف جس کو آج اگر آپ اقتدار میں دوبارہ لے کر آئیں، اگر آپ اس کو دوبارہ حکومت دے دیں، آپ مریم نواز کو صرف اتنا ریلیف دے دیں کہ آپ کے مقدمات پر بات چیت نہیں ہوگی، آپ لندن چلے جائیں، تو یہ سارا معاملہ جو ہے یہ آپ کو دبڑ ٹوس ہوتا ہوا نظر آئے گا اور یہ سارے معاملات جو ہیں یہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ بہرحال جو صورتحال یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی جانب سے تو تحریک شروع کرنے کی جو تیاری ہیں وہ بڑے زور و شور پر کی جا رہی ہیں، لیکن اس میں جو کارکنان کی جو دلچسپی ہے وہ نظر نہیں آ رہی، اور دوسری جانب جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ بھی بڑی پریشانی کا شکار ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کو دیکھ لیں، آصف علی زرداری کے بیان آپ کو نظر نہیں آ رہے، بلاول زرداری کے بیانات آپ کو نظر نہیں آ رہے۔ اس وقت اپوزیشن جماعتوں میں سے جو 11 جماعتیں ہیں وہ خاموش بیٹھی ہوئی ہیں، لیکن جو نواز شریف ہے اس کے بیانات جو ہیں وہ آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ اس کی وجہ پھر آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں کہ وہ نواز شریف جو آنے والے دنوں میں اس کے پاس یہ ٹائٹل اس کے پاس چلا جائے گا کہ پاکستان کا 3 بار کا وزیر اعظم پاکستان کے عدالتوں کا سامنا کرنے کو تیار نہیں ہے، وہ 2 مرتبہ کا 2 مقدمات میں وہ اشتہاری قرار دیا جا چکا ہے۔ تو یہ ہے مسلم لیگ نون اور یہ ہے اس کا بیانیہ۔ بہرحال جو صورتحال نظر آ رہی ہے کہ مریم نواز کے جو جلسے ہیں، جو ریلیاں اب شروع کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمیں تو وہ بھی سارا معاملہ اب کھٹائی میں پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن حکومت مخالف جو تحریک ہے اس میں جو ایک شدت ہے، اس کی شدت میں اب کمی واقعات جو ہے وہ ہونا شروع ہو گئی ہے۔ دوسری جانب سلیم صافی صاحب کو دیکھیں تو اس کی جانب سے بھی اب عوام کو ڈرانے کی باتیں کی جا رہی ہیں، دھمکانے کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ جو مولانا فضل الرحمان ہیں وہ بہت زیادہ غصے میں ہیں، وہ بہت زیادہ مذہب کارڈ کھیلنے کے حق میں، اور آپ کہتے ہیں کہ اب کی بار میں مکمل طور پر مذہب کارڈ کھیلوں گا، اب کی بار جو ہے
जो मुझे जो भी मौका मिला, जिस किस्म का माहौल मिला, उसमें मैं खेलने की कोशिश करूँगा। आप लोग हमें तो सपोर्ट करते नहीं हो, आप हुकूमत को सपोर्ट करती हैं, लेकिन जब मज़हब कार्ड की बारी आती है तो हम मजहबी जमातों पर चढ़ दौड़ते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में आप अंदाज़ा लगाएं कि इमरान खान का बुग्ज़ और पाक फ़ौज का जो बुग्ज़ है इन अपोजिशन जमातों को कहाँ लेकर जा चुका है, किस मकाम पर इन लोगों को खड़ा कर रहा है। उसकी वजह यह है कि इमरान खान जो है वो मानने को तैयार नहीं है। जनरल बाजवा साहब की जानिब से भी कह दिया गया है कि जो अपने मामलात हैं जो वो जाकर आप पार्लिमान में हल करें या फिर आप अदालतों में हल करें, लेकिन अपोजिशन जमातों जो हैं उनको कोई अबराज जो है वो नज़र नहीं आ रही। ऐसा महसूस हो रहा है कि जो अपोजिशन जमातें हैं वो एक बंद गली में दाखिल हो चुकी हैं। अब देखते हैं कि जो भी सूरत हाल बनती है उससे आपको आगाह करते रहेंगे। अल्लाह करीम आपको आमीन नासिर मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।